खबर यह है कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर निशान इम्तियाज़ मिलिट्री की ज़ेर सदारत 264वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के शुरका ने मुसल्लह अफवाज के अफसरान, जवानों, कानून नाफिज करने वाले इदारों और शहरियों समेत शुहदा की अजीम कुर्बानियों को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया, जिन्होंने मुल्क में अमन व इस्तेहकाम के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया। आर्मी चीफ ने इंसदाद दहशतगर्दी के खिलाफ जारी ऑपरेशन के दौरान मुतादिद दहशतगर्दाना हमलों को कामयाबी से नाकाम बनाने और अहम दहशतगर्द सरगना को जहन्नुम वासिल करने में पाक फौज और कानून नाफिज करने वाले इदारों की अनथक कोशिशों को सराहा। आर्मी चीफ ने कमांडर्स को हिदायत की कि दहशतगर्दों को किसी भी जगह से फाल ना होने दें। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को पूरी कौम की हिमायत हासिल है, आर्मी चीफ की जानिब से कहा गया। और मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान से दहशतगर्दी के इस खतरे को मुस्तकिल तौर पर ख़त्म करने के लिए पुरज़म है इंशाअल्लाह। आर्मी चीफ की जानिब से भी कहा गया कि फोरम ने बशाम में चीनी शहरियों पर बुज़दिलाना दहशतगर्दाना हमले और बलूचिस्तान में मासूम शहरियों के बहिमाना कत्ल की मज़म्मत की। फोरम को ब्रीफिंग दी गई कि किस तरह अफगानिस्तान से सरगर्म दहशतगर्द गिरोह को इलाकाई और आलमी सलामती के लिए ख़तरा है। फोरम को ब्रीफिंग में यह भी बताया गया कि ये दहशतगर्द गिरोह पाकिस्तान और उसके इक़्तिसादी मफादात बिलखसूस चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी सीपैक के खिलाफ प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रहे हैं। फोरम ने गैर कानूनी तौर पर मकबूजा जम्मू कश्मीर में जारी भारतीय जारहियत पर शदीद तशवीश का इजहार भी किया। फोरम ने इस बात का इरादा किया कि पाकिस्तान अपने कश्मीरी बहन भाइयों की सियासी, सफारती और अखलाकी हिमायत जारी रखेगा। फोरम ने फ़लस्तीनी अवाम के साथ यकजहती का इजहार करते हुए गजा में इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों, जंगी जराइम और नस्ल कुशी की मजम्मत की। फोरम ने मशरक़ वस्ती में बढ़ती कशीदगी पर भी तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि अगर फ़रीक़ैन ने फौरी तौर पर कशीदगी को कम न किया तो एक वसी इलाकाई तनाज़ा जन्म ले सकता है। डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद एजाज अहमद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। एजाज अहमद, ये जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है, इसके मज़ीद मंदरजात और निकात से मुतालिक बताइएगा। जी, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस रावलपिंडी में हुई है। इस कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की दाखिली और खारजी सलामती की सूरत हाल के साथ साथ इलाकाई सलामती के हवाले से भी मुकम्मल तौर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इस कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में खास तौर पर गजा की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए ये कहा गया है कि अगर इस सूरत हाल पर आलमी बिरादरी ने मिलकर काबू ना पाया तो मुस्तकबिल करीब में बहुत भयानक नताइज सामने आ सकते हैं और सूरत हाल गंभीर हो सकती है। जबकि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के शोहदा और अपनी जानें कुर्बान करने वाले दीगर पाकिस्तानियों को भी खराज अकीदत पेश करते हुए आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का कहना था कि कानून नाफिज करने वाले अदारों को दहशतगर्दी के खिलाफ पाक फौज की मुकम्मल और भरपूर हिमायत हासिल रहेगी। जी, बहुत शुक्रिया आपका एजाज अहमद। नाज़रीन, आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर निशान इम्तियाज़ मिलिट्री की ज़ेर सदारत 264वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के शुरका ने मुसल्लह अफवाज के अफसरान, जवानों, कानून नाफिज करने वाले इदारों और शहरियों समेत शुहदा की अजीम कुर्बानियों को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया, जिन्होंने मुल्क में अमन व इस्तेहकाम के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया। आर्मी चीफ ने इंसदाद दहशतगर्दी के खिलाफ जारी ऑपरेशन के दौरान मुतादिद दहशतगर्दाना हमलों को कामयाबी से नाकाम बनाने और अहम दहशतगर्द सरगना को जहम हासिल करने पर पाक फौज और कानून नाफिज करने वाले इदारों की अनथक कोशिशों को सराहा। आर्मी चीफ ने कोर कमांडर्स को हिदायत जारी की कि दहशतगर्दों को किसी भी जगह से फाल ना होने दें। आर्मी चीफ की जानिब से यह भी कहा गया कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को पूरी कौम की हिमायत हासिल है। मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान से दहशतगर्दी के इस खतरे को मुस्तकिल तौर पर ख़त्म करने के लिए पुरज़म है इंशाअल्लाह। जबकि उन्होंने कहा कि फोरम ने बशाम में चीनी शहरियों पर बुज़दिलाना दहशतगर्दाना हमले और बलूचिस्तान में मासूम शहरियों के बहिमाना कत्ल की मज़म्मत भी की। फोरम को ब्रीफिंग दी गई कि किस तरह अफगानिस्तान से सरगर्म दहशतगर्द गिरोह इलाकाई और आलमी सलामती के ख़तरा हैं। फोरम को ब्रीफिंग में यह भी बताया गया कि सीपैक ये दहशतगर्द गिरोह पाकिस्तान और इसके इक़्तिसादी मफादात बिलखसूस चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी, जिसको सीपैक भी कहा जाता है, इसके खिलाफ प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रहे हैं। इसके अलावा फोरम ने गैर कानूनी तौर पर मकबूजा जम्मू कश्मीर में जारी भारतीय जारहियत पर शदीद तशवीश का इजहार किया। फोरम ने इस बात का इरादा किया कि पाकिस्तान अपने कश्मीरी बहन भाइयों की सियासी, सफारती और अखलाकी हिमायत जारी रखेगा। फोरम ने फ़लस्तीनी अवाम के साथ यकजहती का इजहार करते हुए गजा में इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों, जंगी जराइम और नस्ल कुशी की मजम्मत की। फोरम ने मशरक़ वस्ती में बढ़ती कशीदगी पर भी तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि अगर फ़रीक़ैन ने फौरी तौर पर कशीदगी को कम न किया तो एक वसी इलाकाई तनाज़ा जन्म ले सकता है। फोरम ने मुसल्लह अफवाज की हौसला शिकनी के लिए बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडा मुहिम पर तशवीश का इजहार भी किया। फोरम ने इस बात पर जोर दिया कि कानून नाफिज करने वाले इदारों और सिक्योरिटी फोर्सेज पर बेबुनियाद इल्ज़ामात एक वतीरा बन चुका है। इन बेबुनियाद इल्ज़ामात का मकसद अवाम और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के दरमियान दरार डालने की कोशिश है। हम ऐसी कोशिशों को कामयाब नहीं होने देंगे। हमारे साथ मौजूद हैं
دفاع تجزیہ کار احمد سعید منہاج صاحب. احمد صاحب بہت مشکور ہیں آپ کے وقت کے. احمد صاحب یہ جو کور کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے جہاں ایک طرف خراج تحسین پیش کیا گیا ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی قربانیوں کو، پاک فوج کی قربانیوں کو، وہیں دوسری طرف یہ جو آزادی اظہار رائے کے نام پر منفی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اس کی حوصلہ شکنی کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے. ذرا اس پر روشنی ڈالیے گا. جی بالکل، ابھی آج کور کمانڈر کانفرنس ہوئی راولپنڈی میں اور اس کا جو پریس ریلیز آئی ہے وہ 3-4-5 چیزوں کو بڑی اچھے اور واضح طریقے سے انہوں کو واضح کی ہے کہ کیا اس پہ گورنمنٹ کی پالیسی ہے، آرمی کی پالیسی کے سلسلے میں. جیسے آپ نے کہا کہ جو ایک منظم قسم کا پروپیگنڈا سوشل میڈیا پہ جاری ہے کہ جس میں عوام اور وفاج کے درمیان ایک دراڑ پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کچھ اس قسم کے نیریٹوز کو لے کے بڑھا چڑھا کے بیان کیا جاتا ہے کہ جس کو لے کے نہ صرف ڈومیسٹک کے جو ہمارے معصوم شہری ہیں وہ اس میں اس کی روح میں بہتے ہیں، بلکہ انٹرنیشنلی ان نیریٹوز کو کوٹ کر کے پاکستان کو ملائن کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو فورم نے اس کے اوپر انتہائی سخت پوزیشن لی اور کہا کہ ایسے جو بھی عناصر پاکستان کو یا پاکستان فورسز کو یا کے دیگر اداروں کو ان کی ریپیوٹ کو اگر ڈیمیج کرنے کی کوشش کریں گے تو ان کا سخت سے سخت جو ہے وہ اس کو کارروائی ان کے خلاف کی جائے گی اور حرکت جو ہے قانون جو وہ حرکت میں لایا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ جو کور کمانڈرز کانفرنس کا جو بیسک مقصد تھا وہ آپ کی جو اس وقت بڑھتی ہوئی ایک تشدد کی لہر، ایک دہشت گردی کی لہر، اس کو احاطہ کرنا اور ایسے تمام میئرز کا اکاؤنٹ فار کرنا کہ کیوں یہ دہشت گرد جو ایک گروہ ہے جو اسلام آباد اور اس میں افغانستان بیسڈ ہے جو اور وہاں سے کاروائیاں کر رہا ہے، تو اس کو کس طرح سے ہم نے کلا کما کرنا ہے. اس میں خاصی مذمت کی گئی. جو بلوچستان کے اندر ابھی معصوم شہریوں کو جو پنجابی جو تھے ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے ایک قسم کی بیلنس صوبائی ایک جو محبت ہے اس کو نفرت پر تبدیل کرنے کی کوشش تھی. اس کے ساتھ ساتھ دیگر علاقوں میں جس طرح شام میں چائنیز کو ہٹ کیا گیا، تو ان تمام چیزوں کا ایک اثر نو ایک احاطہ کیا گیا اور ایسے تمام کانٹینجنسی پلان بنا گیا کہ تاکہ فیوچر کے اندر ایسے کوئی بھی جو چیز نہ ہو سکے. اس کے ساتھ ساتھ چیف آرمی اسٹاف نے جو بھی آج کل حالات ہے مشرق وسطیٰ میں جو ایران اور اسرائیل کو لے کر ہیں تو اس کو بھی فوراً جنگ بندی جو اسرائیل کی اور غزہ کی اس کو انہوں نے دوبارہ سے اس کا ادا کیا اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات پہ بھی زور دیا گیا کہ دونوں ممالک اسرائیل اور ایران ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کریں ورنہ یہ جنگ خطے سے نکل کر دنیا کی امن کی جو ہے اس کو سبوتاژ کر سکتی ہے. تو ایک بڑی ہولسم قسم کی بڑی ٹائملی یہ اچھا احمد صاحب، ابھی ایک بارڈر سیکیورٹی جو ہے وہ ہمارا پاکستان کا ریسنٹ کنسرن رہا ہے بارڈر سیکیورٹی سے متعلق، اور اسی حوالے سے یہ جو کور کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے اس میں آرمی چیف کی جانب سے جو پراکسی وار ہے اس کا بھی حوالہ دیا گیا، تو اس حوالے سے جو گفتگو ہوئی اس کے اوپر روشنی ڈالیے گا. جی دیکھیں، افغانستان سے اور بدقسمتی سے ایران سے جو ہے انڈیا جو ہے پراکسی اپنی لانچ کرتا ہے جو کہ پاکستان کے اندر آ کے امن کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پاکستان نے جو ہے ایران اور افغانستان کا جو بارڈر ہے اس کو فینس کر دیا، لیکن اب بھی ایسی گھاٹیاں ہیں، ایسے تنگ علاقے ہیں یا ایسے ٹرینز ہیں دشوار گزار جس کو کہ آپ ہر وقت ہیومن ریسورس سے یا فائر سے کور نہیں کر سکتے، تو وہاں سے لوگ انفلٹریٹ کرتے ہیں. تو یہ جو پراکسی انڈیا جو بیسیکلی لانچ کیے ہوئے ہے پاکستان کے اندر مختلف جو سلیپر سیلز ہیں ان کے رو کے ان کو ایکٹیویٹ کر کے، تو اس کا بھی جو ہے وہ بھرپور طریقے سے ایک جائزہ لیا گیا اور انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے دنوں میں ایسے جو بھی سلیپر سیل ہیں، یہ جو فیسیلیٹیٹر یا پرپیٹریٹرز ہیں اس طرح کی دہشت گردانہ کارروائیوں کے، ان کو بھی انٹیلیجنس ایجنسیز کے اوپر زور دیا گیا کہ اپنی کارروائیوں کو کاؤنٹر انٹیلیجنس کی صورت میں مزید اس کو تقویت دیں تاکہ ہمارا کوئی بھی دشمن ملک جو ہے پاکستان کے اندر آ کر جو ہے اس طرح کی کارروائیاں نہ کر سکے. اچھا احمد صاحب، یہ جو اسمگلنگ ہوتی ہے بارڈر کے راستے، غیر قانونی اسمگلنگ ہوتی ہے اور دیگر اس طرح کے مسائل جو کہ اسمگلنگ سے جڑے ہیں، ذخیرہ اندوزی ہو گئی، اس کی روک تھام کے لیے بھی پاک فوج نے مؤثر اقدامات اٹھائے ہیں ماضی میں بھی، اور آگے بھی اعادہ کیا گیا ہے کہ اس کو اسمگلنگ کو مکمل طور پر ختم کیا جائے گا. اس حوالے سے بھی بتائیے گا. بالکل، دیکھیں ایس آئی ایف سی کے پلیٹ فارم پہ جسے آپ میثاق معیشت کا ایک دوسرا روپ، ایک اسٹرکچرڈ روپ کہہ سکتے ہیں، وہاں پر پچھلے سال جب اس کو ایس آئی ایف سی کا قیام عمل میں لایا گیا تھا تو اس کا بھی ہوڈنگ جو ذخیرہ اندوزی سے کہتے ہیں، یہ منی لانڈرنگ ہے، یہ اسمگلنگ ہے، یہ وہ ایسے ناسور ہیں جو پاکستان کی اکانومی کو جو ہے اس کو سخت ڈیمیج پہنچا رہے ہیں، سخت اس کو نقصان پہنچا رہے ہیں. تو ان کا لا انفورسمنٹ ایجنسی اسپیشلی ایف سی کو ہدایت کی گئی اور ریسپیکٹو کور کمانڈرز کو کہ ایسے تمام راستے کے جہاں سے ان چیک قسم کی جو
स्मगलिंग होती है स्पेशली ईरान या अफगानिस्तान के बॉर्डर्स के जरिए, तो उसको जो है चेक एंड बैलेंस को बढ़ाया जाए, तो उसमें खातर ख्वाह इम्प्रूवमेंट आई है। शायद यही वजह है कि ईरान की जानिब से जो है अभी मुख्तलिफ जो आपके टेररिस्ट हैं जिनकी फंडिंग बेसिकली स्मगलिंग के ऊपर, ये मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए उनकी फंडिंग होती है, तो इसलिए उन्होंने अपनी कार्रवाइयों को जो है बढ़ाया भी है। तो ऐसे ही इसी के प्लेटफॉर्म के ऊपर ऑलरेडी हम इसके ऊपर काफी जो है वो सख्त काम कर रहे हैं, और इंशाल्लाह ताला अब ये कुछ इसकी जो रेशियो है वो कम हुआ है और इंशाल्लाह ये जल्दी खत्म भी होगी। लेकिन इसके साथ साथ जो हमारे दूसरे जो यहाँ पे महाजरीन यहाँ बसे हुए स्पेशली अफगानिस्तान के जो अनरजिस्टर्ड महाजरीन हैं तकरीबन 1.4 मिलियन के करीब, तो उनके लिए जो काफी हद तक वापस भी जा चुके हैं, लेकिन उनको भी दोबारा जो एक तेजी के साथ उस अमल को भी खत्म करने की जो है सिफारिशात दी गई हैं, ताकि पाकिस्तान के ऊपर जो इकॉनमी के बोझ है ऐसे गैर रजिस्टर्ड महाजरीन का, उसका भी अदा किया गया। जी, दफाई तज्जियाकार अहमद सईद मिन्हाज साहब, JNN को वक्त दे रहे थे सर, आपके वक्त का शुक्रिया।